वेलकम टू एक स्पेशल। आई एम जुनैरा अजहर। पाकिस्तान में सियासी शतरंज का खेल एक दफ़ा फिर दिलचस्प होता जा रहा है। अपोजिशन, गवर्नमेंट, इदारे हर गुजरते दिन के साथ एक दूसरे को टफ टाइम दे रहे हैं। निज़ाम पे गिरफ्त मजबूत करने और मुखालफीन को टफ टाइम देने के इस खेल में दिन ब दिन शिद्दत आ रही है। बड़े बड़े मकाम पे बैठे ओहदेदारों की शाइस्तगी सख्ती में बदल रही है। सियासतदानों की तरह इख्तलाफात एक दूसरे तक पहुंचाने के लिए सोशल मीडिया और मीडिया का सहारा लिया जा रहा है। अगर अदालत की तरफ देखें तो ऑनरेबल जजेस के इख्तलाफात अब एक ऐसे मकाम पे पहुंच चुके हैं कि लगता है कि रेड लाइन तो बहुत पीछे रह गई है। सियासी खिलाड़ी जहां जमहूरियत के नाम पे सियासी मफादात की भेंट चढ़ रहे हैं, वहीं पर इंतशार की सियासत को इनकलाब का नाम दिया जा रहा है। एक तरफ तरामीम को अदलिया पे हमला कहा जाता है, दूसरी तरफ उन्हें मुफाद आमा से जोड़ा जाता है और मौलाना की मीटिंग्स का जाल दूर दूर तक फैल चुका है, मगर वो अपने कार्ड्स किसी को शो कराने को तैयार नहीं है। आईनी तरमीम बिलावल की नज़र में ना सिर्फ मोहतरमा बेनज़ीर का मिशन है, बल्कि ज़रूरी भी है और मजबूरी भी बन चुका है। इस सारी सूरत हाल में कैदी नंबर 804 कैसे पीछे रह सकते हैं? अडयाला जेल से खबरों की मुसलसल तरसील का सिलसिला जारी है। कभी एहतजाजी तहरीक की सदा आती है तो कभी चीफ जस्टिस पर इल्ज़ामात की बौछार होती है, कभी जंगल के बादशाह का जिक्र तो कभी मुज़ाकरात की ख्वाहिश, और फिर एकदम से सारे रिश्ते नाते और दरवाजे बंद करने की बातें माहौल को फिर टफ कर देती हैं। इस सारी सूरत हाल को समझने के लिए हमारे साथ इंतहाई रेलेवेंट गेस्ट मौजूद हैं। साबिक वफाकी वजीर फवाद चौधरी साहब। फवाद साहब, अस्सलाम वालेकुम। जी, अस्सलाम वालेकुम। थैंक यू सो मच फॉर ज्वाइनिंग अस। ये बताएं कि एक दफ़ा फिर बानी पीटीआई बहुत स्ट्रिक्ट हो गए हैं, एक दफ़ा फिर एग्रेसिव नज़र आ रहे हैं। आपको क्या लग रहा है कि अब वो मायूस हो रहे हैं? पहले तो सिर्फ इस्टेब्लिशमेंट की तरफ उनका एक ख़ास एंगल था, अब जुडिशरी की तरफ भी हो गया है। क्या मायूस हो गए हैं? उनको लग रहा है कि फायजी सा कंटिन्यू करेंगे और उनको वो रिजल्ट्स नहीं मिल सकेंगे जो वो चाह रहे थे? बट सवाल ये पैदा होता है कि क्या पाकिस्तान में हर शख्स का वही मौक़िफ़ नहीं होना चाहिए जो इमरान खान का है? इसकी वजह ये है कि ये कैसे मुमकिन है कि एक शख्स के लिए एक पूरी नई अदालत बना दी जाए, एक पूरा निज़ाम ही तहबाला कर दिया जाए, उसमें इमरान खान ही नहीं, पाकिस्तान के हर शहरी का यही मौक़िफ़ होना चाहिए जो उनका मौक़िफ़ है। और इसमें स्ट्रिक्ट होने वाली कौन सी बात है? जब आइन बदला जा रहा है, आइन की बुनियादी हैयत बदली जा रही है, तब्दील हो रही है, तो जाहिर है कि इमरान खान का मौक़िफ़ इससे भी ज़्यादा सख्त होना चाहिए। बल्कि मैं तो समझता हूँ ये जो तहरीक-ए-इंसाफ की तरफ से बात आ रही है कि वो आईनी तरमीम के ऊपर काम कर रहे हैं जेयूआई के साथ, ये एक फ़ोहिश मज़ाक होगा पाकिस्तान के लोगों के साथ। किसी आईनी तरमीम की इजाज़त नहीं दी जा सकती फॉर्म 47 से मुंतखब पार्लिमान को। ये तो वो स्टांस है ना जो कि स्टोलन मैंडेट का पीटीआई शुरू दिन से लेके चल रही है, उसका एक अपना कॉन्टेक्स्ट है। लेकिन गवर्नमेंट को तो बिल्कुल इसकी कोई परवाह नहीं है। वो तो अपने नंबर गेम को पूरा करने के चक्कर में बिल्कुल मसरूफ हैं, बल्कि उसके बहुत करीब हैं। अक्टूबर के फर्स्ट वीक में वो ऐसा करने जा रहे हैं। उनको 63A को अमेंड करना पड़ रहा है, वो उसे भी कर रहे हैं। सो दे आर हेल बेंट ऑन डूइंग व्हाट दे वांट टू डू। मैंने इसलिए आपसे ये पूछा कि इमरान खान दोबारा एग्रेसिव हो गए हैं, क्योंकि अंदर बैठ के उनके पास कोई इतनी ज़्यादा ऑप्शंस नहीं हैं, और उन्होंने जब ऑप्शन मिली उस वक्त इंगेज करने की भी कोशिश नहीं की। शायद पॉलिटिकल लोगों के साथ बैठ जाएं, इस्टेब्लिशमेंट के साथ बाद में बैठ जाएं, या एक ही वक्त में सबके साथ बैठ जाएं, या वो एग्रेसिव नज़र आते हैं, या वो बिल्कुल कहते हैं कि हमारे तो किसी के साथ कोई भी मुज़ाकरात ना करने की बात ही नहीं है। किसी एक तरफ क्या बीच का कोई रास्ता नहीं है? कुछ अरसा खामोशी या कुछ अरसा साइलेंटली इंगेज करके देखें किसी के साथ? बेसिकली तो आप वही बात कर रही हैं ना जो उनसे पहले दिन से मुतालबा किया जा रहा है, जो पाकिस्तान में बड़े सियासतदानों से किया जाता है कि जी आप सियासत छोड़ रहे हैं, घर पे बैठ जाएं, आपको हम कुछ नहीं कहेंगे। यही तो फर्क है इमरान खान में। इमरान खान ने कैदोबंद की सोबतें बर्दाश्त की हैं, लेकिन उन्होंने जो राइट्स हैं लोगों के वो सरेंडर नहीं किए। ये मुतालबा करना किसी का भी कि वो खामोश हो जाएं, कुछ ना करें, ये कैसे हक दिया जा सकता है? पाकिस्तान के शहरियों को इस तरह से जिस तरीके से खामोश कराया गया। और आपने बिल्कुल ठीक कहा है कि इस हुकूमत को तो कोई परवाह नहीं है कि कोई मैंडेट भी कोई चीज़ है, लोगों की विल भी कोई चीज़ है, क्योंकि ये हुकूमत अवाम के ऊपर तो आई ही नहीं है। ये हुकूमत तो बिल्कुल एक ऐसे ड्रामे के नतीजे में जो है वो मौर्ज़े वजूद में आई है
جس کا آخری شو تو فلاپ ہی فلاپ ہونا ہے، لیکن انہوں نے ایک پورا جعلی جو ہے وہ آئی وڈ سے کہ ایک پیرافرنیلیا بنا کے، ایک فریم ورک بنا کے اس کے اوپر یہ حکومت کھڑی کر دی ہے، اور اب یہ انسسٹ کرتے ہیں کہ نہ صرف ہم آ گئے ہیں بلکہ ہم آئین کی بنیادی حیت بھی تبدیل کر دیں گے. تو یہ تو ایک بہت بڑا مذاق ہے، اور پاکستان کی عوام کو اس کا مقابلہ کرنا ہے. عمران خان آئی تھنک از ڈوئنگ دا رائٹ تھنگ. اگر عمران خان جو ریزسٹنس دکھا رہے ہیں وہ ٹھیک ہے آپ کے مطابق، تو پھر کمیٹیز میں جا کے کیوں بیٹھ رہے ہیں پی ٹی آئی کے پارلیمنٹیرینز؟ کیوں اس کنسلٹیشن کا حصہ بن رہے ہیں؟ کیا کوئی دو ڈیوائیڈ ہو گئے ہیں گروپ، یا کمیونیکیشن گیپ ہے، یا یہ بھی اسٹریٹجی کے تحت ہے؟ پھر تو کمپلیٹ بوائیکاٹ کرنا چاہیے ان کو ان ساری کنسلٹیشنز کا. یہ جو ابھی آپ نے بات کی ہے یہ کور ایشو ہے اس وقت تحریک انصاف کا، کیونکہ تحریک انصاف کو جو اصل میں پرابلم یہ آ رہی ہے کہ ایک بڑی تصویر عمران خان کے نزدیک کلیئر ہے، اور وہ یہ ہے کہ وہ ریزسٹنس کرنا چاہتے ہیں، اور وہ اس نظام کو اندر رہ کے اس کو جو ہے وہ تیار نہیں ہے ہار ماننے کے لیے. لیکن دوسری طرف جو لیڈرشپ ہے وہ اس کے اوپر کلیئر نہیں ہے. لہٰذا ہم دیکھتے ہیں کہ جو پالیسی ہے وہ بھی روزانہ تبدیل ہوتی ہے. ایک دن ہوتا ہے کہ ہم نے جلسہ کرنا ہے، دوسرے دن ہے کہ نہیں ہم جلسہ نہیں کرتے، ہم احتجاج کرتے ہیں، ہم وکلا کو نکال دیتے ہیں. ایک کوہیرنس نہیں ہے آئی وڈ سے کہ پالیسی میں، جس کی ایک وجہ تو یہ ہے کہ عمران خان جیل میں ہے اور ان کا ایکسس جو ہے وہ صرف چند لوگوں کو اویلیبل ہے، نمبر 1. نمبر 2 یہ ہے کہ جو آئی وڈ سے کہ عمران خان کو جو ایک اس وقت بڑی پکچر ہے، ظاہر ہے کہ وہ ان کو ایک آدھا حصہ نظر آ رہا ہوگا، آدھا حصہ تو نظر نہیں آ رہا ہوگا. دیکھیے آخر میں بات چیت ہی ہونی ہے، آخر میں آپ نے معاملات کو ٹیبل پر ہی سیٹل کرنا ہے. لیکن اس وقت جو ایشو یہ ہے کہ اگر آپ نے دوبارہ جو ہے وہ کمپرومائز کر کے ڈیل کرنی ہے تو پھر یہ 2 سال کی جو ساری مصیبتیں ہیں، جو جس طرح سے لوگوں کے ساتھ ہوا، جو ہمارے ساتھ ہوا، جو خود عمران خان کے ساتھ ہوا، پھر اس سے گزرنے کی کیا ضرورت تھی؟ دیکھیں فواد صاحب، اس بات سے تو کسی کو بھی انکار نہیں ہے کہ ہماری ہسٹری کو اتنی اچھی نہیں ہے. کہاں تو ایک سپریم کورٹ تھی جو وزیر اعظم کو گھر بھیج دیتی تھی، اور آج خود سپریم کورٹ میں جو کچھ ہو رہا ہے، جس ڈگر پہ چل پڑی ہے، جو آپس میں وہ ڈیوائیڈڈ ہیں اور جو اپنی ڈرٹی لانڈری وہ پبلک پلیس میں لے آئے ہیں، وہ دیکھیں ہم کہاں سے کہاں جا رہے ہیں. اسی طرح بے شک یہ کہنا اصولاً بگر پکچر میں صحیح ہے کہ وہ کیوں کمپرومائز کریں، بٹ اس کے علاوہ حل کیا ہے؟ اینڈ بائی کمپرومائز آئی ڈونٹ مین کہ وہ کوئی بیٹھ کے بات کر لیں، کوئی ڈیل کر لیں، کوئی بیچ کا راستہ تو نکالنا پڑے گا نا. آپ کو وہ باہر آتے نظر آ رہے ہیں ان حالات میں؟ بالکل آپ نے بات صحیح کی ہے. انگیجمنٹ ہی واحد راستہ ہے جس کے ذریعے آپ آگے بڑھ سکتے ہیں، کیونکہ دیکھیں نا 2 ہی راستے ہیں. ایک تو راستہ ہے کہ آپ بنگلہ دیش کا ماڈل فالو کریں یا سری لنکا کا ماڈل فالو کریں. اس میں پاکستان جیسے ملک میں بہت پرابلمز ہیں، ہمارے لنگوسٹک ایشوز ہیں، ہمارے جو صوبائی ایشوز کے بہت ایشوز ہیں، ہمارے سیکیورٹی کے ایشوز ہیں. سو وہ معاملہ ڈینجرس ہے، اور ہم نے جو ہے اسٹرکچرڈ جو سیٹلمنٹ ہے اس کی طرف آنا ہے. لیکن دیکھیے اسٹرکچرڈ سیٹلمنٹ وہ ہونی چاہیے جس سے عوام جیتے، اور جس کے نتیجے میں آپ کا جو نظام ہے اس کے اندر تبدیلیاں ہوں. اگر آپ نے اسٹرکچرڈ سیٹلمنٹ، اس چیز کا نام ہے کہ تمام رائٹس لوگوں کے جو ہیں وہ سرنڈر کر دیے جائیں، وہ تو ممکن نہیں ہے اور ہونا بھی نہیں چاہیے. لڑائی تو پھر چلتی رہتی ہے، 26 سال چلے، 25 سال چلے، 10 سال چلے، 5 سال چلے، وہ تو پھر لڑائی تو پھر چلتی رہے گی. ملک کو سیٹلمنٹ کی ضرورت ہے، اور صرف عمران خان کی ذمہ داری نہیں ہے سیٹلمنٹ کرنا، اسٹیبلشمنٹ کی اور حکومت کی بھی ذمہ داری زیادہ ہے، کیونکہ طاقت ان کے پاس ہے. حکومت کیوں کرے گی فواد صاحب؟ حکومت کو تو کوئی ضرورت نہیں، کیونکہ ملک نہیں چل رہا نا. نہیں زنید، ایسا نہیں ہے. دیکھیں آپ نے 25 کروڑ کا ملک ہے، یہ بھی تو چلانا ہے نا. نہیں، آئی فارملی بلیو آپ ٹھیک کہہ رہے ہیں، لیکن لگتا نہیں ہے کہ لوگوں کی یا ملک کیسے چلنا ہے یہ ڈیبیٹ ریلیونٹ رہ گئی ہے. بیکاز اگر مسودے آتے ہیں اور پارلیمنٹ کے فلور پہ ڈسکس بھی نہیں ہوتے اور خود سٹیک ہولڈرز کو بھی نہیں پتا ہوتا کہ ان مسودوں میں کیا لکھا ہوا ہے، تو اس کا مطلب ہے کہ لوگوں کی پرواہ تو کہیں پیچھے رہ گئی ہے. سو میں اس وقت کی جو ایک بڑی ان ہولی سی پکچر ہے اس کی سینس میں بات کر رہی ہوں کہ اس سے کیسے نکلیں، کیسے باہر نکلیں اس سے.
نہیں اس میں وزن ہے آپ کی بات میں کہ اب توجہ نہیں دی جا رہی. اس کو بھی چھوڑ دیں. جو شہادتیں ہو رہی ہیں روزانہ، صرف ایک ٹویٹ آ جاتی ہے، ایک پیغام آ جاتا ہے اور ہم آگے چلے جاتے ہیں. آپ دیکھیے کہا جا رہا ہے کہ 2000 سے زیادہ لوگ ہمارے اس سال شہید ہوئے ہیں. اور سچی بات یہ ہے ہمارا رسپانس کسی بھی طور کے اوپر بھی ایک آنریبل قوم کا نہیں ہے ابھی تک. تو اس کو جو چیزیں ہیں، لیکن مسئلہ یہ آ رہا ہے کہ دیکھیں اس سے جب آپ شیشہ نہیں دیکھیں گے تو اس کا مطلب یہ تو نہیں کہ حقیقت بدل گئی ہے یا ہماری شکل و صورت بدل گئی ہے. اس سے تو یہ ہے کہ ایونٹس ہوتے جائیں گے، آپ کو پتہ نہیں چلے گا. ابھی بھی پاکستان کے اندر جو کل آپ نے دیکھی اسلام آباد کے اندر جو انسیڈنٹ ہوا، ایک فائز جستا صاحب کی جو ویڈیو ریلیز ہوئی، اس کے بعد جو رد عمل ہے، ہر اہم سیٹ کے اوپر بیٹھے شخص کو تو 1000 بات سوچنا چاہیے اس کے بعد. نہیں لیکن لگتا ہے ایسے ہی ہے کہ فرام پولیٹیشینز ٹو ایوری ون لوگ بھول گئے ہیں کہ آپ نے جب بھی کسی نے 3 سال بعد، کسی نے 5 سال بعد جب بھی ریٹائر ہونے آنا تو لوگوں کے بیچ میں ہی ہے نا. لیکن لگتا ہے ووٹ لینے کے لیے آنے والوں کو بھی اب اس کی پرواہ نہیں رہی ہے کہ انہوں نے بعد میں لوگوں کے ساتھ جانا. ایک بالکل ڈسکنیکٹ ہے لوگوں کا اور سسٹم کا اس وقت. اس سے بھی تھوڑا سا آگے بڑھتے ہیں تو یہ بتائیں آپ، کیونکہ آپ کا تعلق وکالت سے بھی ہے، کتنی دفعہ آئین کو ری رائٹ کرنا ممکن ہے؟ ایک دفعہ 63A کے بارے میں کوئی ایک ججمنٹ آتی ہے، پھر ضرورت پڑتی ہے، پھر دوسری دفعہ اس کے لیے دوبارہ بینچ بیٹھ رہے ہیں، بینچ میں بھی مرضیاں ہو رہی ہیں. ایک دفعہ پارلیمنٹ کے فلور سے پریکٹس اینڈ پروسیجر بل پاس ہوتے ہیں اور پھر آرڈیننس کے ذریعے سے اس کو ہینڈل کیا جاتا ہے. یہ کتنی دفعہ گنجائش ہوتی ہے؟ میں ایز اے لے مین آپ سے پوچھ رہی ہوں کہ آئین کو ری رائٹ کرتے رہیں. دیکھیں میں شروع وہاں سے کرنا چاہتا ہوں آپ کے پچھلے کامنٹ سے، جو آپ نے کہا کہ کوئی پرواہ والی جو بات ہے وہ نہیں نظر آ رہی. دیکھیں جو لوگ ووٹ لیتے ہیں ان کو بھی پرواہ نہیں. دیکھیں بالکل آپ نے یہ ہٹ دی نیل آن دی ہیڈ. دیکھیں اس کا نتیجہ کیا ہوا ہے؟ اس کا نتیجہ یہ ہوا ہے، میں آپ کو بتاؤں، میں 2-3 دن پہلے ایک شادی پہ تھا، ایک پولیٹیکل شادی تھی، تو سارے ہی جی ٹی روڈ کے اوپر جو امپورٹنٹ پولیٹیکل فیملیز ہیں ان کے لوگوں سے میری بات چیت ہو رہی تھی، بات ہو رہی تھی. اچھا وہاں پہ کنسنسس تھا کہ اگلے الیکشن میں نون لیگ کا ٹکٹ لینے والا کوئی نہیں ہوگا ان علاقوں میں. اور یہ سارے علاقے ہیں جو نون لیگ کا پاور بیس سمجھا جاتا تھا، یعنی اٹک سے لے کے لاہور تک. اب دیکھیں نقصان کیا، صرف پی ٹی آئی کو سکویز کرنے کا پرابلم نہیں ہے، نون لیگ کا اس طرح سے ٹوٹ جانا، بکھر جانا، کمزور ہونا بھی پاکستان کے لیے اچھا نہیں ہے. کیوں اچھا نہیں ہے؟ کیونکہ یہ جو بڑی سیکنڈ سپیس کا ووٹ ہے وہ پھر مذہبی شدت پسند لے رہے ہیں. ایک طرف مذہبی شدت پسندوں کا انفلوئنس بڑھے گا، دوسری طرف آزاد لوگوں کا انفلوئنس بڑھے گا. سو جب نون لیگ اور پیپلز پارٹی بھی کمزور ہوں گے، اب پرابلم پاکستان کا فنڈامنٹل کیا ہو رہا ہے جو آپ کا پولیٹیکل لینڈسکیپ ڈسٹرب ہو رہا ہے نا. پولیٹیکل پارٹیز ہی نہ رہیں اگر تو پھر کیا رہ جائے گا؟ ہاں نہیں بالکل. آپ دیکھیں نا 4 فورسز ہیں اس وقت جو کہ فیڈریشن کی بات کرتی ہیں، چاہے ہم ان کے حق میں ہوں، چاہے کرٹیسزم ان کے اوپر ہو، جو مرضی. سب سے بڑی امپورٹنٹ فوج ہے. اس کے بعد دیکھیے پی ٹی آئی ہے، پیپلز پارٹی ہے اور نون ہے. جو مرضی یہ پارٹیاں آپس میں ایک دوسرے کو کرٹیسائز کریں، بٹ فیکٹ از کہ دیز 4 ایکچولی سگنیفائی دا فیڈریشن آف پاکستان. اب آپس کی لڑائی کی وجہ سے یہ چاروں جو ہیں ان کو بہت نقصان پہنچا، ان کی سیاست کو، اور کسی نہ کسی طریقے سے وہ ایکٹیو بات نہیں کر رہی. اب جب یہ 4 نکل جاتے ہیں اور ان کی کرٹیسزم ان کے اوپر ہو جاتا ہے، یہ کمزور ہو جاتے ہیں، تو دیکھیں اس کو ریپلیس کون کرے گا؟ اس کو بلوچستان میں اور کے پی میں ریپلیس کرے گا الٹرا نیشنلسٹ یا بلکہ سیسیشنسٹ، اور پنجاب میں ریپلیس کریں گے ایکسٹریمسٹ، اور کراچی میں ریپلیس کریں گے، اربن سندھ میں ریپلیس کریں گے ایکسٹریمسٹ. کیونکہ پیپلز پارٹی کی پالیٹکس تو 30 اندرون سندھ کی پالیٹکس تک محدود ہے نا، ختم ہے اس کے بعد. سو یہ ایک بہت انفارچونیٹلی ایک والکینک سچویشن ہے جس میں پاکستان جا رہا ہے بیکاز آف دا فائٹنگ آف دیز 4 فیڈریٹنگ آئی وڈ سے. آپ نے فیڈریشن کی بات کی، آپ نے بالکل ٹھیک بات کی کہ اگر 4 فیڈنگ یونٹس ہیں تو تقریباً اسی طرح کی اس وقت پارٹیز بھی بن گئی ہیں. ایک پنجاب کی پارٹی تھی اور بڑا میجر چنک ہے کیونکہ پنجاب، تو نون لیگ کیونکہ وہاں پہ حاوی تھی تو سینٹر میں آرام سے گورنمنٹ بنا لیتی تھی، وہ ایروڈ ہو گئی ہے. کب تک انٹیریئر سندھ میں پیپلز پارٹی اپنے آپ کو ریلیونٹ رکھ سکتی ہے؟ لیٹ سی. بلوچستان میں کس طرح گورنمنٹس بنتی ہیں، وی آل نو دیٹ. اور کے پی آپ کے سامنے ہے، انٹرنل تھریٹ بھی ہے، ایکسٹرنل تھریٹ بھی ہے.
آپ کے خیال میں باقی سارے ایلیمنٹس چھوڑ دیں, اپنی اپنی سیاست بچانے کے لیے بھی میاں نواز شریف یا شہباز شریف یا زرداری صاحب یہ نہیں سوچ رہے کہ یہ ایک دفعہ تو گورنمنٹ ہم نے بنا لی, کوalition گورنمنٹ میں آج ہم بیٹھ گئے ہیں, اگلے الیکشن میں کیا کرنا ہے, چاہے وہ 1 سال میں ہو رہا ہو چاہے وہ 5 سال میں, کیا وہ نہیں سوچ رہے اس بارے میں, ان کو بالکل پرواہ نہیں رہ گئی؟ اب تک دیکھیے زرداری صاحب کا ماڈل تو ہمیں سمجھ آتا ہے. زرداری صاحب کا ماڈل تو وہی ٹریڈیشنل لیٹ 80s کا 90s کا ماڈل ہے کہ جس میں وہ کہتے ہیں کہ الیکٹیبلز ہوں گے, ان کو ہم پیسے دے لیں گے, وہ پیسے خرچ کر کے پرانا بن نہیں جائیں. ہوتا جا رہا اس دفعہ, تو الیکٹیبلز بھی ہارے ہیں, مطلب جو حالات ہو رہے ہیں آپ کے سامنے ہیں. تو یہ زنیرا اسی وجہ سے تو دیکھیں نا, ہاف آف دا سندھ تو وہ لوز کر گئے نا, کراچی, حیدرآباد, جو اربن سندھ ہے جہاں تھوڑا بہت بھی ایگریمنٹ جو ہے وہ اپنا آ گیا, وہاں پہ وہ لوز کر گئے ہیں. اور اندر بھی جو انٹیریئر ہے وہاں پر بھی آپ دیکھیں گے کہ وہ اپنی ریپیٹ پرفارمنس نہیں کر پائیں گے. جو نون لیگ ہے, نواز شریف صاحب کے فیصلوں نے تو سچی بات ہے مجھے حیران ہی کر دیا ہے. دیکھیے ہم لوگوں کی تقریباً عمر اتنی ہے جتنی نواز شریف کی سیاست کی عمر ہے, اور ان کا جو ایکسپیرینس ہے یا جو ان کا قد ہے پاکستان کی سیاست میں, ان کے فیصلے قطعی طور کے اوپر ان کے قد کو جو ہے ریفلیکٹ نہیں کرتے. مثال کے طور کے اوپر میں جب جنرل باجوہ صاحب جب ہمارے پاس آئے اور انہوں نے کہا کہ الیکشن کروا دیتے ہیں اور آپ اسمبلی جو آپ الیکشن کروا دیں, نو کانفیڈنس واپس لے لیتے ہیں, تو آئی واز ایکچولی ویری شیور کہ نواز شریف الیکشن کروا دیں گے, کیونکہ اس وقت مجھے لگ رہا تھا کہ شاید ہم الیکشن جو ہے وہ نہ جیت پائیں. اور اس کے بعد جب سپریم کورٹ میں گئے اس وقت یہ ہوا. تو اس کے بعد سے اب تک نواز شریف صاحب نے کوئی ایک بھی پولیٹیکل ڈیسیجن نہیں کیا. اور ابھی بھی اگر آپ دیکھیں جب 8 فروری کو وہ الیکشن ہار گئے تھے, تو وہ اگر 9 فروری کو کہتے کہ جو پارٹی جیتی ہے وہ حکومت بنائے, کہیں لیڈرشپ دکھا دیتے, کہیں پہ بتا دیتے کہ ٹھیک ہے لوز کر کے بھی واپس آیا جا سکتا ہے, ریکنیکٹ کیا جا سکتا ہے. عمران خان کے لیے یا پی ٹی آئی کے لیے اگر سپیس اس وقت آنیسٹلی بات کی جائے بالکل نظر نہیں آ رہی. آپ ہیل بینٹ ہیں, آپ ایڈمنٹ ہیں کہ آپ پی ٹی آئی کا ہی حصہ ہیں, لیکن آپ کنیکٹڈ بھی نظر نہیں آ رہے ہیں اس لیڈرشپ کے ساتھ جو اس وقت پی ٹی آئی کی ہے. اور وہ لیڈرشپ بھی مجھے کمپرومائز لگ رہی ہے بیکاز وہ تو جا کے کنسلٹیشن بھی کر رہی ہے. تو آپ کی کوئی ملاقات کے چانسز, کوئی بانی پی ٹی آئی آپ کو کوئی رول دینے کو تیار ہیں؟ اگر آپ اتنا زیادہ بات چیت کر رہے ہیں, لوگ آپ کی طرف دیکھ رہے ہیں, تو پھر آپ آئیں فور فرنٹ پہ چیزوں کو لیڈ کریں. دیکھیے یہ فیصلہ تو ظاہر ہے کہ عمران خان کا ہونا ہے, بٹ میرا ایکچولی ان کو سپورٹ کرنے کا جو آئیڈیا ہے وہ کوئی ان کی ذات کی وجہ سے نہیں ہے یا پی ٹی آئی کی وجہ سے نہیں ہے. اگر کرائسس ہیں اس وقت تو somebody has to lead, تو آپ کیوں نہیں کر سکتے؟ یہ تو ظاہر ہے فیصلہ میں نے تو نہیں کرنا نا, یہ تو عمران خان نے کرنا ہے. آپ کی ملاقات نہیں ہوئی ان سے؟ نہیں, میری جب جیل میں رہا ہونے سے پہلے تو ملاقاتیں ہوئی, رہا ہونے کے بعد رہا ہونے کے بعد ملاقات نہیں ہوئی ہے. اور آئی ایم لوکنگ فارورڈ جب بھی وہ مجھے بلائیں. صرف یہ ہے کہ میرا یہ خیال ہے کہ یہ قیادت جو موجودہ ہے, کمپرومائز تو شاید ہے نہیں ہے مجھے نہیں پتا, بٹ کیپیسٹی ڈیفینیٹلی نہیں ہے. اور ساری جو آپ دیکھتے ہیں اسٹیٹمنٹ سے لے کے پالیسی تک, ہمیں روزانہ ریفلیکٹ ہوتا ہے کہ کیپیسٹی کا کتنا بڑا بحران ہے. ایک بڑی کنفیوژن ہے, یہ نہیں سمجھ میں آتا کہ جو اطلاع لے کے خان صاحب کے پاس جا رہے ہیں وہ کیا اطلاع دے رہے ہیں, اور جو وہاں سے لے کے آ رہے ہیں وہ اسی طرح ہم تک بھی پہنچ رہی ہے کہ نہیں, سوائے اس کے کہ جب ان کی صحافیوں سے بات چیت ہو جائے. بہرحال آپ سے دوبارہ بھی کسی وقت میں بات کرنا چاہوں گی کے پی کی جو سیاست ہے اس کے اوپر. ابھی آپ نے اتنا ٹائم دیا ہمیں, بہت شکریہ فواد صاحب, اور لیٹس ٹیک اے شارٹ بریک. کم بیک ٹو دا شو ونس اگین. عام طور پہ قرض لے کر خوش ہونا ایک عجیب سی اور معیوب سی بات لگتی ہے, لیکن جب بات ہو پاکستان کی تو بڑی بڑی معیوب باتیں بالکل نارمل لگنے لگتی ہیں. لہٰذا قوم کو 24واں $7 ارب کا قرض مبارک ہو. ہفتوں سے اس خبر کا انتظار تھا, قرض ملے گا کہ نہیں ملے گا, اگر ملے گا تو کب ملے گا, اور اب سوال یہ ہے کہ مل تو گیا ہے, کیا عوام پہ خرچ ہوگا؟ یہی حال آئینی ترمیم کا ہے. بظاہر بندوق عام آدمی کے کندھے پہ ہے. ہمیشہ کی طرح کہا جا رہا ہے کہ مفاد عامہ کا مسئلہ ہے, لوگوں کے لیے آسانی ہوگی اگر آئینی کورٹ الگ کر دی جائے, مگر اس میں کیا حکمت چھپی ہوئی ہے وہ کوئی بھی بتانے کو تیار نہیں ہے. صرف مسودہ یا ورکنگ پیپر کے نام پر ہوائی باتیں ہو رہی ہیں.
पार्लियामान में पार्लियामेंटेरियंस घंटों बोलते हैं मगर इस मुसव्वदे पर और मफाद आमा पर कोई बात होती नज़र नहीं आ रही। कौन ज़्यादा वफादार है और कौन गद्दार है की तकरार है। पार्लियामान और अदलिया की लड़ाई है और हर कोई इस वक्त के स्टेटस को लागू करने पर आमादा नज़र आता है। आखिर ये सर्कस जिसको देखते हुए हमारे बुजुर्ग दुनिया से चले गए और नौजवान मायूस हो रहे हैं, कहाँ जाके रुकेगा। कर्ज हो या आईनी तरमीम का मामला, इसके नाम पे खर्च होने वाला टैक्स पेयर्स का पैसा कब तक ज़ाया होता रहेगा। आलिशान इमारतें, प्रोटोकॉल और आवाम की तरफ सर्द मेहरी का ये रवैया कहाँ तक लेके जाएगा। सियासी जमातों से दरख्वास्त है सियासत ज़रूर करें मगर सियासत के नाम पर अपने लिए और जमहूरियत के लिए, लोगों के लिए जगह तंग मत करें। आज यही वजह है कि चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी का हिस्सा होने के बावजूद आईनी कोर्ट का मामला नज़रिया ज़रूरत की तरह इस्तेमाल होता नज़र आ रहा है। सरेआम सुप्रीम कोर्ट को दो हिस्सों में बांटा जा रहा है। इस सारे मामले पे बात करने के लिए पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से हमें ज्वाइन कर रही हैं शर्मिला फारूकी साहिबा और पीटीआई से हमें ज्वाइन कर रहे हैं मोहम्मद नदीम कुरैशी साहब। थैंक यू सो मच बोथ ऑफ यू फॉर ज्वाइनिंग अस। शर्मिला साहिबा, आपसे बात का आगाज़ करूँगी मैं। कहा यह जा रहा है कि गवर्नमेंट SCO जो शंघाई कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन का इजलास होने जा रहा है मिड अक्टूबर में पाकिस्तान में, उससे पहले अक्टूबर के फर्स्ट वीक में ये जो सारी अमेंडमेंट्स हैं ये करना चाहती है। तो क्या जो पहले कसर रह गई थी, जो कंसल्टेशन मौलाना के साथ बाकी रह गई थी, वो कंप्लीट हो गई है? जी बहुत शुक्रिया। देखिए जी, आईनी तरामीम के अंदर किसी किस्म की जल्दबाजी जो है वो नुकसान पहुंचा सकती है। जहां तक कंसल्टेशन का ताल्लुक है, देखिए जी, कंसल्टेशन इज़ एन ऑनगोइंग प्रोसेस और पीपल्स पार्टी का हमेशा से ये मौक़िफ़ रहा है और ये तरीक़ेकार रहा है सियासत में, चाहे वो 18वीं तरमीम हो, चाहे वो 21वीं तरमीम हो, कि आपने भरपूर तरीके से कंसल्टेशन करनी है, ना सिर्फ अपनी इत्तेहादी जमातों से बल्कि अपोजिशन के साथ भी। अब आप देख ही रही होंगी और ख़बरें भी आती हैं कि मुस्तकिल कंसल्टेशन चल रही है। हुकूमत का एक ड्राफ्ट मौलाना साहब के पास भी, हमारे पास भी है और उसके ऊपर डिलिब्रेशंस हो रही हैं। पीपल्स पार्टी का मौक़िफ़ पहले भी यही था और आज भी यही है कि जो मौजूदा जुडिशल सिस्टम है वो एक आम आदमी के मसाइल हल नहीं कर पा रहा। मुकदमा डिले हो रहे हैं और एक कॉन्स्टिट्यूशनल कोड की ज़रूरत है। ये हमारी मिसाक जमहूरियत में भी था, ये हमारे 2024 के मंशूर के अंदर भी शामिल है। देखिए, इस मुल्क के अंदर जो आम आदमी के मसाइल हैं, अगर वो इंसाफ का तलबगार है तो वो कहाँ जाता है? वो अदालतों में जाता है। लेकिन अनफॉर्चुनेटली साल साल लग जाते हैं अदालतों से इंसाफ लेने में। अभी हाल ही में आपने देखा होगा कि सुप्रीम कोर्ट ने एक खातून का इनहेरिटेंस का मामला निपटाया है 26 साल बाद, 26 इयर्स, और जिसके ऊपर चीफ जस्टिस साहब का ये ऑब्जर्वेशन भी आई है कि ख़वातीन को इस तरीके से डिसइनहेरिट किया जा रहा है। और ये मुकदमा इतना डिले हुआ कि 26 साल लग गए एक बेवा को इंसाफ मांगते मांगते। आपने बिल्कुल पल्स पे हाथ रखा है, आप बिल्कुल ठीक कह रही हैं। और इस वक्त आम तासुर भी यही है और शायद हकीकत भी यही है कि गवर्नमेंट्स अपने मामलात को लेके इतनी मसरूफ़ हैं कि पब्लिक इंटरेस्ट का तो किसी को पता ही नहीं है, सोशल जस्टिस का तो कहीं नाम ही नहीं है। बट द प्रॉब्लम इज़ मोर देन दैट, ट्रस्ट डेफिसिट बहुत ज़्यादा है। आईनी अदालत ज़रूर चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी का हिस्सा होगी, लेकिन उसका इस टाइमिंग पे याद आना, इस टाइमिंग पे उसको इंसिस्ट करना, इसका एक कॉन्टेक्स्ट है। तो आपको लगता है कि आपकी पार्टी पहले अपनी डिलिब्रेशंस में बिल्कुल इस पे राज़ी है कि ये होनी चाहिए सारी जो एक कलेक्टिव मुसव्वदा है, मैं उसकी बात कर रही हूँ, सिर्फ आईनी अदालत की बात नहीं करी, या कुछ ऐसी शिकें हैं जिस पे आपको एतराज़ है और अभी उसके ऊपर कंसल्टेशन लंबी चलेगी, लेकिन क्योंकि टाइम फ्रेम हमारे सामने अक्टूबर के लास्ट का है तो गवर्नमेंट तो बहुत जल्दी में नज़र आ रही है? बड़ा अच्छा सवाल किया आपने। देखिए, ये जो वक्त के हवाले से एतराज़ उठाया जा रहा है, हम जब भी आईनी अदालत की बात करते या उसके क़याम के लिए कोशा रहते तो हमेशा हमें अंदाज़ा है कि हमेशा हमारे टाइम के ऊपर सवालात उठते। हमसे कहा जाता कि जी ये वक्त क्यों, तो वो तो हम कभी भी करते ये एतराज़ उठता। देखिए, इस वक्त हम एक इत्तेहादी हैं एक हुकूमत के, और हमारे पास तकरीबन नंबर्स पूरे हैं अगर मौलाना साहब मिल जाते हैं तो। और ये आईनी तरमीम करके कॉन्स्टिट्यूशनल कोड का क़याम करना हमारे 2006 के
میثاق جمہوریت میں بھی تھا. انفارچونیٹلی اس پہ ہم عمل درآمد نہیں کر سکے. یہ ایک انفنشڈ ایجنڈا ہے جس کو بلاول بھٹو زرداری صاحب نے پورا کرنے کا بیڑا اٹھایا ہوا ہے, اور ہم سمجھتے ہیں کہ اس وقت کی ضرورت ہے, ایک عام آدمی کی ضرورت ہے کہ وہ مقدمات جو آئینی نیچر کے ہیں, جو سیاسی نیچر کے ہیں, جو عدالت کا 90% وقت لے جاتے ہیں, ان کے لیے الگ عدالت بنائی جائے جو ان معاملات کو دیکھے, پرکھے اور اس پہ فیصلہ دیں. فیئر انف. اور عام آدمی کے لیے یہ عدالتیں ہوں رائے لیتے جو ہیں, عام آدمی کے شرمیلا مسائل صاحبہ, حل کریں. ان کو بھی گفتگو میں شامل کرتے ہیں. ندیم صاحب, آپ کو جو مسودہ ملا ہے, کیا آپ لوگ بھی کنسلٹیشن کر رہے ہیں ود مولانا صاحب؟ بیکاز اس وقت یہ جو ٹرائنگل سا بنا ہوا ہے, اس میں جو ٹاپ کے اوپر اسپاٹ ہے وہ مولانا صاحب کے پاس ہے, بیکاز ایک تو نمبرز امپورٹنٹ ہیں اور دوسرا ظاہر ہے وہ ریلیونٹ بھی ہیں ہماری سارے پولیٹیکل لینڈسکیپ میں بہت زیادہ. آپ لوگ ہیں رابطے میں ان کے ساتھ؟ دیکھیں, پہلے تو میں گزارش کر دوں کہ جب بھی پبلک ویلفیئر کے لیے کوئی قانون سازی ہوتی ہے تو حکومتیں ہمیشہ سے تمام سٹیک ہولڈرز کو آن بورڈ لیتی ہیں. آپ کو 18ویں ترمیم یاد ہوگی, جب 18th امینڈمنٹ ہوئی تھی 8-9 ماہ ڈیبیٹ رہی, ہاؤس میں بھی ڈیبیٹ رہی, جو سٹینڈنگ کمیٹیز تھی اس میں بھی ڈیبیٹ رہی, بار کونسلز نے بھی اس کو دیکھا, اور پھر وہ 18th امینڈمنٹ آئی اور لوگوں نے اپریشیٹ کیا کہ صوبوں کو جو اختیارات تفویض ہوئے ہیں وہ پاکستان میں پہلے کبھی نہیں ہوئے, اور پیپلز پارٹی اس کا کریڈٹ لیتی ہے, ہمیشہ لینا چاہیے. اس بار جو کچھ ہو رہا ہے وہ بڑا حیران. مطلب ایک ہی رات میں جو سیٹرڈے اور سنڈے کی 2 چھٹیاں تھی, گورنمنٹ نے پورا پلان کیا ہوا تھا کہ ہم نے یہ جو 26th امینڈمنٹ ہے یہ پاس کروانی ہے. اچھا, مزے کی بات یہ ہے, جس بھی گورنمنٹ کے ریپریزنٹیٹیو سے ہم پوچھتے ہیں ان کے پاس کسی اب ایک شخص کی کہانی ہے, کسی ایک ملزم کی جس کو 20 سال بعد رہائی ملی, اور کسی کے پاس کسی خاتون کی. بھئی اگر آپ کو عوام کا اتنا ہی درد اور دکھ تھا تو میثاق جمہوریت کے بعد تو آپ کی 2008 سے 13 تک بھی جوائنٹ کابینٹ تھی, کیا وجہ تھی پھر میثاق جمہوریت کے باوجود؟ کوشچن میں نے ان کو پٹ کر دیا نا کہ ٹائمنگ کے اوپر ان کا کہنا ہے کہ ہم جب بھی کرتے اس پہ کوشچن ہوتا, وہ یہی کہہ رہی ہیں نا کہ جب بھی کریں گے اس پہ کوشچن ہوگا. میں آپ کا پی ٹی آئی کا موقف اس پہ لینا چاہ رہی ہوں کہ یا تو آپ لوگ کلیئرٹی کے ساتھ یہ بتائیں کہ آپ لوگ کنسلٹیشنز کا حصہ ہیں, کچھ ایسی چیزیں ہیں جس پہ آپ کو اعتراض ہے, اگر پارلیمنٹ کے فلور پہ ڈسکشن نہیں ہو رہی آپ اسے میڈیا پہ ہائی لائٹ کر دیں, لیکن یہاں پہ تو آئین کی چیزوں کو لے کے, ڈیٹیلز کو لے کے خاموشی ہے پی ٹی آئی کی طرف سے بھی. دیکھیں, میں آپ سے گزارش کروں, پاکستان تحریک انصاف اور JUI نے 2 رکنی کمیٹی بنا دی ہے جو لا ایکسپرٹ پر کانسٹیٹیوشن کے ماہرین پر مشتمل ہے. آپ کامران مرتضیٰ اور سلمان اکرم راجہ کی بات کر رہے ہیں؟ دونوں وہ آپ جو ہیں اس سارے میٹر کو دیکھیں گے. ہم کسی صورت بھی اپنے آپ کو اس معاملے پہ نہ خاموش رکھیں گے. ہم پاکستان کی جو بار کونسلز ہیں, ڈیفرنٹ بار کونسلز جو ہیں, ان کے ساتھ بھی رابطے میں ہیں, اور پاکستان تحریک انصاف اس وقت قومی اسمبلی میں سب سے بڑی جماعت ہے. ہم کسی صورت بھی نہیں چاہیں گے کہ عوام کی وش کے کیس اس طرح کی ترامیم آئے جو سپریم کورٹ پر حملہ تصور ہوں. مطلب ایک چیف جسٹس اپنا ٹینیور پورا کر کے جانے والے ہیں, دوسرے چیف جسٹس اپنا ٹینیور سنبھالنے کے لیے ریڈی ہیں, درمیان میں 28 یا 29 ڈیز رہ گئے ہیں. تو نہیں مجھے سمجھ آتی کہ حکومتی حلقوں سے یہ مختلف افراد کی مثالیں دے کر یقیناً لوگوں کو پرابلم ہے. لوئر جوڈیشری میں بڑے ایشوز ہیں. دیکھیں, پرابلمز تو بہت زیادہ ہیں. مسئلہ یہ ہے کہ جب جس سیاسی جماعت کو سوٹ کرتا ہے وہ اس وقت اس مسئلے کو اٹھا کے ایک ایجنڈا بنا لیتا ہے اور کہتے ہیں ہم اس وجہ سے یہ کر رہے ہیں, اور جب سوٹ نہیں کرتا تو اسی کے اگینسٹ جا کے کھڑے ہو جاتے ہیں. میں یہاں بریک لوں گی, اور بریک کے بعد میں آ کے آپ سے یہ پوچھنا چاہوں گی کہ بانی پی ٹی آئی جو ہیں انہوں نے تو ایک دفعہ پھر بڑی اگریسو پوسچرنگ کر لی ہے, اور وہ سمجھتے ہیں کہ سیاستدانوں کے ساتھ تو وہ خیر پہلے بھی تیار نہیں تھے بات چیت کرنے کے لیے, اب تو وہ کہہ رہے ہیں اسٹیبلشمنٹ سے بھی بات کرنے کی ضرورت نہیں ہے. تو ایسے میں یہ جو کنسلٹیشن پروسیس ہے سارا, جن کمیٹیز کی آپ ذکر کر رہے ہیں, کیا آپ پھر اس کا حصہ رہیں گے کہ اس سے بھی وڈرا کر جائیں گے؟ آفٹر اے شارٹ بریک. ویلکم بیک ٹو دا شو ونس اگین. اور ندیم صاحب, میں بریک پہ جانے سے پہلے آپ کے لیے کویسچن چھوڑ کے گئی تھی, آپ لوگ کیسے اس کنسلٹیشن کو, اس سارے پروسیس کو کنٹینیو کریں گے اگر آپ کے بانی کہہ رہے ہیں کہ اب وہ کسی سے بھی مذاکرات نہیں کرنا چاہتے؟ دیکھیں, وہ جس اسٹیٹ آف مائنڈ اور روابط اس وقت مؤثر اور سود مند ثابت ہوتے ہیں جب دونوں فریقین ایک دوسرے کا احترام کریں. یہاں صورتحال یہ ہے کہ حکومت
बज़ाहिर तो पब्लिकली तो कहती है कि जी हम बातचीत के लिए तैयार हैं, लेकिन जब अपने अपोनेंट के अगेंस्ट, जैसे हम पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोग हैं, किसी भी जलसे से कबल या जलसे के बाद या किसी प्रोटेस्ट से पहले या दीगर मामलात में जिस तरह से केसेस का इंदराज किया जाता है, जिस तरह से क्रैक डाउन किए जाते हैं, अरकान असेंबली को असेंबली के अंदर दाखिल होकर, मतलब हर वो चीज हो रही है जो माजी में कभी नहीं हुई और डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट में हो रही है, तो फिर कैसे उनकी नीयत पर एतबार किया जा सकता है? जहां तक इस सारे नहीं, आपकी इस वक्त पार्टी पॉलिसी क्या है? आपने कंसल्टेशंस का हिस्सा बनना है, कमेटीज में बैठना है, बॉयकॉट करना है, इस वक्त पार्टी लाइन क्या है? पहली बात यह है, हमने किसी सूरत किसी कमेटी से रिजाइन नहीं करना। हम इस पूरे का हिस्सा है और मेन स्टेक होल्डर है। हमने असेंबली में रहते हुए जमहूरी और आईनी अंदाज में अपना रोल प्ले करना है। चले, आप लोगों ने लर्न किया है, लेट मी पुट इट दिस वे, वरना पहले ज्यादा से ज्यादा हम यही सुनते थे कि वॉकआउट कर जाएंगे या रिजाइन कर देंगे। तो आई वुड से ये खुश आइंद है कि आप लोगों ने इसका हिस्सा, प्रोसेस का हिस्सा रहने का फैसला किया है, चाहे इस पे जितना भी हमें एतराज है। शर्मिला साहिबा, डिबेट्स की बात हो रही थी, 18th अमेंडमेंट आपकी कैप में एक फेदर है पीपल्स पार्टी की, और मैं समझती हूँ कि पाकिस्तान में डेमोक्रेसी का जब भी नाम आता है मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो का नाम साथ आता है। 18th अमेंडमेंट जैसे पास हुई, ड्यू डिलिबरेशन के बाद, कंसल्टेशंस के बाद, डिबेट्स के बाद, ये वाली आईनी तरमीम वैसे क्यों नहीं हो सकती? देखिए जी, बिल्कुल वैसे ही होनी चाहिए। अगर इसमें थोड़ी जल्दबाजी दिखाई तो वो हुकूमत की जानिब से थी, एंड वी आल्सो हैड रिजर्वेशंस ऑन दैट, और इसीलिए हमने आगे बढ़ के अब ये बेड़ा उठाया है कि हम कंसल्टेशंस में आगे हैं। और आपने देखा होगा कि चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी साहब की ही सजेशन के ऊपर स्पीकर साहब ने एक स्पेशल पार्लियामेंट्री कमेटी बनाई, जिसके अंदर ना सिर्फ हुकूमती लोग हैं बल्कि अपोजिशन से भी तमाम लोग मौजूद हैं, जिसके अंदर ये आईनी तरमीम को डिस्कस भी किया गया। देखिए, यू हैव टू बिल्ड अ कंसेंसस, और पीपल्स पार्टी की हमेशा से सियासत जो है वो कंसेंसस पॉलिटिक्स पे रही है। हम चाहे स्वात में ऑपरेशन हो, सदर आसिफ अली जरदारी साहब उस वक्त सदर थे, पार्लियामान को एतमाद में लिया, पूरी कौम उस ऑपरेशन के पीछे अपने मुसल्लह फौज के पीछे खड़ी रही और वो कामयाब हुआ। 18वीं तरमीम भी यही हुआ, 21वीं तरमीम का भी यही हुआ, और इंशाल्लाह ताला इस तरमीम का भी यही होगा। देखिए, आपकी प्रायोरिटी होनी चाहिए अवाम। अगर आप इस पार्लियामान के अंदर बैठे हैं तो आपकी एक जिम्मेदारी है कि यू हैव टू सर्व द पीपल हु हैव वोटेड फॉर यू, हु हैव गॉटन यू टू दिस पार्लियामेंट। और बिलावल भुट्टो जरदारी साहब टेकिंग हिज मदर्स मिशन फॉरवर्ड, क्योंकि एक आईनी अदालत का क़याम उनकी वालदा का भी ख्वाब था। PMLN के मियाँ साहब तो हयात हैं, और ये एक अनफिनिश्ड एजेंडा है जिसको वो आगे लेके चल रहे हैं। आप इस वक्त तो देखिए, चंद लोग जो इस पे सियासत करना चाहते हैं, क्योंकि उनको तो पसंद, कुछ जज हैं कुछ नहीं है, वो जज इनको पसंद है जो कहते हैं गुड टू सी यू, बाकी तो उनको जज पसंद ही नहीं है। सो इस पे अगर आप सियासत ना करें और इसको प्योरली आप इस नजरिए से देखें कि ये जुडिशल रिफॉर्म्स की मद में एक बहुत अहम मुस्बत कदम है, तो आप वाकईतन इसकी मेरिट के ऊपर बात करें, आप डिबेट करें, गिव द रीजंस फॉर एंड अगेंस्ट। शर्मिला साहिबा, प्रॉब्लम ये है कि ये समझ नहीं आती, सॉरी आई एम सॉरी टू इंटरप्ट, ये समझ नहीं आती कि एक आइन को एक आम आदमी कैसे समझे कि उसको कितनी दफ़ा रीराइट करने की ज़रूरत है, उसको कितनी दफ़ा इंटरप्रेट करने की ज़रूरत है। मिसालें दी जा रही हैं इस वक्त गवर्नमेंट की तरफ से कि 180 ईयर्स से ऑस्ट्रिया में कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट कायम है, लेकिन ऑस्ट्रिया ह्यूमन इंडेक्स में कहाँ पहुँच गया है वो भी देखें, वहाँ पर कितनी इंटरफेरेंस होती है सियासत में वो भी देखें। प्रॉब्लम ये है कि हम अपने कॉन्टेक्स्ट में बात नहीं करते, बाहर से मिसालें लाना शुरू कर देते हैं। ये बहुत अच्छा फैसला था जिस वक्त चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी का ये हिस्सा बना, लेकिन आज हालात मुख्तलिफ हैं। आपको नहीं लगता आज ये नजरिया जरूरत की तरह इस्तेमाल हो रहा है? मैं आपको इसका जवाब देती हूँ। आज हालात 2006 से बहुत बदतर हैं। आज अवाम गुर्बत की सतह से नीचे है, आज अवाम के पास मसाइल हल नहीं हो रहे। आज पाकिस्तान में एक इनफॉर्मल जस्टिस सिस्टम जो कि जिरगा सिस्टम है, गैर कानूनी है, वो आ गया है, वो राइज है, क्योंकि आपका फॉर्मल जस्टिस सिस्टम हैज फेल्ड टू डिलीवर। लोग कहते हैं कि सस्ता और फौरी इंसाफ चाहिए, जिरगे में फैसले करवा लो, और जिरगे में क्या क्या फैसले हो रहे हैं ये आपको भी मालूम है, मुझे भी मालूम है। ये खत्म होना चाहिए, क्योंकि लोगों के पास महंगे महंगे वकील करने के पैसे नहीं है, सालों साल अदालतों में धक्के खाने के पैसे वक्त नहीं है। पीपल कांट अफोर्ड। मैं आपको अपनी एग्जांपल देती हूँ। 18 साल से मेरी एक जमीन का केस चल रहा है जो मेरे वालिद साहब लड़ते थे, उनका इंतकाल हुए 3 साल हो गया।
आई एम फाइटिंग दैट केस. मुझे नहीं पता मेरी जिंदगी के अंदर भी वो फैसला उसका होगा कि नहीं होगा. मेरा बेटा तो आगे जाके लड़ेगा भी नहीं मुकदमा. बात ये है कि शहीद जुल्फिकार अली भुट्टो को 44 साल लगे इंसाफ का हुसूल के लिए. हम नहीं चाहते कि एक आम आदमी भी उस तरीके से सफर करे, और जो कि कर रहा है. देखिए बात ये है कि आपको उस वक्त 2006 में ये बड़ा अच्छा फैसला लगा कि ट्रूथ एंड रिकंसिलिएशन कमीशन हो, कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट हो. आज किसी वक्त में तो नैब भी लोगों को बहुत पसंद थी, लेकिन फिर आपने देखा एतराज है कि जी वक्त सही नहीं है, पर्सन स्पेसिफिक है. हमेशा क्यों सियासतदानों की नीयत पे शक किया जाता है. इसको मेरी दरखास्त होगी कि प्योरली इसको एज अ जुडिशियल रिफॉर्म देखा जाए, जो कि वक्त की जरूरत है. इट्स अ नीड ऑफ द आवर. और देखिए कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट करना, आइन में तरमीम करना जो है, जब जरूरत होगी पार्लियामान आइन में तरमीम कर सकता है. 19वीं तरमीम तो गर्दन पे पैर रख के आपसे करवाई गई. पार्लियामान से इख्तियार ले लिया गया कि वो जजेस की तैनाती में भी उनका कोई रोल हो. खदशा ये है, खदशा ये है लुकिंग एट द हिस्ट्री ऑफ पाकिस्तान कि कुछ पता नहीं साल के बाद, 2 साल के बाद, 3 साल के बाद आप लोग ही ये कह रहे हो कि ये भी हमसे जबरदस्ती करवाया गया था. द प्रॉब्लम लाइज हेयर एक्चुअली. नदीम साहब, मैं नदीम साहब की तरफ जाऊंगी. हमने कभी, देखिए मैं जुनैरा इस बात को मैं प्लीज मुझे प्लीज अलाउ मी कि मैं थोड़ा सा इसको क्लैरिफाई करूं. पीपल्स पार्टी उसूलों पे सौदे नहीं करती. बिलावल साहब खुद कह रहे हैं कि हमारी मजबूरी है. शहीद जुल्फिकार अली भुट्टो साहब ने जान का नजराना दे दिया. बीबी इस जमहूरियत की खातिर शहीद हो गई. हमारे हजारों कारकुनान शहीद हुए हैं. इस पे कोई डिबेट नहीं. हमसे तो ये एक्सपेक्ट ही ना करें कि हमसे जबरदस्ती कोई चीज कराई जाए. और ये देखिए जी, ये मिसाक जमहूरियत में हमारे 2024 के मंशूर में है. जब तो किसी ने एतराज नहीं उठाया, ना 2006 में उठाया, ना 2024 में. नदीम साहब, आपके मैनिफेस्टो में नहीं थी जुडिशियल रिफॉर्म्स, और अगर अब हो रही हैं तो कुछ ले दे के आप लोग इसका हिस्सा नहीं बन सकते? हो सकता है कुछ चीजों पे आपको एतराज हो, जिसमें जाहिर है इस वक्त के चीफ जस्टिस पे तो बहुत बड़ा एतराज है बानी पीटीआई को, तो उस पर तो आप लोग एग्री नहीं कर सकते. और इत्तेफाक कह लें या मसले का हल इस तरह ही निकल रहा है कि वो इस वक्त सेंटर में है इन तरामीम के, उनके बगैर मसला हल होने नहीं जा रहा. क्या करेंगे आप लोग? देखिए जुनैरा, मैं गुजारिश आपसे कर दूं, जहां तक कुछ लो और दो की बात है तो यहाँ लो दो वाला ले देने वाला मसला नहीं है. यहाँ मसला है पाकिस्तान की सुप्रीम कोर्ट की डिग्निटी का. पहली बात तो यह है कि हमने अब आईनी मुसवदे पे काम शुरू कर दिया. हम अपनी तजावीज देंगे. पार्लियामानी डेमोक्रेसी में ये बड़ा अहम होता है. कितने, अच्छा सुन तो लेना, मुझे 1 मिनट दे दे. होता तो यही है कि सब लोग अपनी अपनी राय देते हैं, उस पर फिर डिबेट होती है. ये जितना कुछ किया गया, इसकी टाइमिंग भी इसको मशकूक करती है और इनकी जल्दबाजी भी बड़ी मशकूक करती है. मैं नहीं समझता कि आज एक कॉमन पाकिस्तानी इन सारी चीजों को सही तरह अंडरस्टैंड नहीं कर पा रहा. लोग समझ रहे हैं सब कुछ क्या हो रहा है. ऐसा ये इतनी जल्दबाजी थी और इतना ही लोगों का एहसास था. वो जो IPPs को 63 ट्रिलियन रुपीस की पेमेंट की गई है पिछले 10 सालों में, और 24 और 25 में जो 23 खरब रुपए दिया जाना है, उस पर कोई कानून साजी कर ली जाती. हुकूमत वक्त के ये जो जितने भी इसको ख्याल है, इस पास भी तो चांस था ना. जबरदस्त अंदाज में यही रिफॉर्म्स किसी और शक्ल में आप लोग भी ला सकते थे. लॉजिक्स दे रहे हैं. आप लोगों के पास भी चांस. मैं आपसे गुजारिश कर रहा हूँ जी, मैं गुजारिश आपसे कर रहा हूँ, जुडिशियल रिफॉर्म्स पर एतराज नहीं है. ये जो जुडिशियल रिफॉर्म्स मौजूदा सरकार करने जा रही है, इसका बेनिफिट करता आम आदमी को नहीं है. यही तो प्रॉब्लम है कि वो आपके लिए रिफॉर्म्स नहीं है, इनके लिए रिफॉर्म्स हैं. वो यहीं पे तो सारा कॉन्फ्लिक्ट है. तो कहीं तो एग्री करना पड़ेगा. जी, ऐसा नहीं है, ऐसा नहीं है. अगर पाकिस्तान के सीनियर वुकलास को तहफुजात हैं, अगर जजेस को तहफुजात हैं, आज इन्होंने क्या हाल कर दिया है कि सुप्रीम कोर्ट के मौजूद जजेस टॉकिंग टर्म्स में नहीं है एक दूसरे के साथ. बजरिया खतूत सुप्रीम कोर्ट का जो आज के चीफ जस्टिस है और जिन्होंने एक माह बाद बनना है, वो बजरिया खत एक दूसरे से मुखातिब है. ये तो अंजाम इन्होंने किया अपनी डेमोक्रेसी में. और दूसरा भी शबीर अहमद ने कहा मेरा साथी केस, ये तो बंदयाल साहब के दौर में भी हो रहा था, ये साकिब निसार के दौर में भी हो रहा था, इफ्तिखार चौधरी के दौर में भी हो रहा था. ये कोई नया नहीं है. जुनैरा साहबा, अगर माजी में कोई चीज बुरी होती रही, हालांकि डिबेट हो सकती है, माजी में कोई चीज अच्छी नहीं टू रॉन्ग्स डजंट मेक वन राइट. बट मैं आपको ये बता रही हूँ कि ये हिस्ट्री है हमारी. तो हमें अपनी हिस्ट्री को चेंज नहीं करना. अब तो बड़े माहिर लोग, बड़े तजर्बाकार लोग, बड़े मुहिब्बे वतन लोग, बड़े अवाम पसंद लोग, बड़े डेमोक्रेटिक लोग ऊपर आने. हम तो नए लोग थे, हम तो शरपसंद हैं,
हम तो बकौल इनके एंटी स्टेट है, हम तो बहुत शरारती लोग हैं, ये तो बड़े नहीं संजीदा मिजाज अभी लोग देखिए हैं। हम तो स्पेसिफिक इनको डिस्कशन इतना कर रहे हैं, लेट्स नॉट गो दैट वे। मुझे क्लोजिंग की तरफ भी जाना है। शर्मिला साहिबा, वेरी ब्रीफली, फर्स्ट वीक ऑफ अक्टूबर आपको लगता है चीजें सेटल हो जाएंगी, ये पास हो जाएगी असेंबली से? देखिए, आई वुडंट गिव अ डेट। मैं इस वक्त इस पोजीशन में नहीं हूं कि मैं कोई तारीख दूं। इसमें कोई जल्दबाजी नहीं है, कोई इट्स नॉट अ रेस अगेंस्ट टाइम। डिलिब्रेशंस हो रही हैं और मशावरत होनी चाहिए। फिर ये कहेंगे कि जी जल्दबाजी हो रही है। रिटायरमेंट करीब आ रही है, उसके बाद जैसे शायद मैंने आपके सामने नहीं कहा, लेकिन मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगी जुनैरा साहिबा, मुझे नहीं पता ये तासुर और ये जो रेटोरिक बनाया अपोजिशन ने, ये गलत है। This is not a person specific legislation. Let's hope Please. so. Let's ये hope so. 2006 के मिसाल के जमहूरियत में थी, ये 2024 के मंशूर में थी, 2006 में तो वजूद ही नहीं था जस्टिस काजी फाइज ईसा का। अब ये तासुर अनफॉर्चुनेटली इस पे सियासत खेली जा रही है, इस पे ये कहा जा रहा है कि जी इसलिए किया जा रहा है कि जी वो रिटायर हो रहे हैं फलां। दिस इज नॉट अ रेस अगेंस्ट टाइम। मे बी ये नवंबर में जाके हो, मे बी ये फर्स्ट वीक अक्टूबर में हो, लेकिन ये जब होगी जब एक कंसेंसस डेवलप होगा। और आईनी तरमीम कोई मजाक नहीं है, दिस इज अ सीरियस इशू। ये संजीदगी से इसको लिया जाए, इस पे मजाक या सियासत नहीं होनी चाहिए। और ये मैं आपको यकीन दिलाती हूँ, ये कोई पर्सन स्पेसिफिक लेजिस्लेशन नहीं। साहब आप ही बहुत शुक्रिया, और आई होप कि ऐसा ही हो जैसा शर्मिला फारूकी कह रही हैं कि कोई जल्दी नहीं है, ये कोई मजाक नहीं है और कोई पर्सन स्पेसिफिक नहीं है। बट द प्रॉब्लम इज के साथ साथ कोई वर्किंग पेपर, कोई मुसव्वदा हमारे पास भी नहीं है जिसपे हम बात कर सकें। इसलिए जो कुछ न्यूज़ साइकिल में से मिल रहा है हम उसी की बेस पे हाइपोथेटिकली बात कर रहे हैं। लेट्स सी वेयर द थिंग्स गो। आई विल सी यू टुमारो।